है। हम इल्म से आगाही नहीं है हमारे पास और हम जहलकी में हैं। مولانا مثلی ذکر می‌کند که میگوید در یک خانه تاریک که هیچ روزنه‌ای وجود نداشت یک فیلی بود. تعدادی انسان در این خانه تاریک بودند و بحث بود که چه کس این چیست، چه موجودی است. میگه یک نفر دستش به خرطوم افتاد، گفت این ناودان است. کسی دستش به گوش فیل رسید، گفت این بادبزن است. و کسی دستش به پای فیل افتاد، گفت این یک ستون هست. मौलाना अपने इस बात को वाज़ेह करने के लिए एक मिसाल देते हैं अपने किताब में, और वो कहते हैं कि एक अंधेरे कमरे में जिसमें किसी तरह की कोई रोशनी नहीं थी, उस कमरे में कुछ लोग थे और एक हाथी था उस कमरे में, जो लोगों को बिल्कुल नज़र नहीं आ रहा था बिल्कुल अंधेरे की वजह से। तो वो देखना चाहते थे कि कमरे में क्या कौन सी चीज़ है, कौन सा मौजूद है, और जिसका हाथ लगता था हाथी की सूंड को वो समझता था कि कोई पाइप है जो कमरे में लगा हुआ है। किसी का हाथ उसके पाँव को टच होता था तो वो कहता था ये कोई पिलर है कमरे में यहाँ जो लगा हुआ है। किसी का हाथ उसके कान को टच हुआ तो वो कहता था शायद ये कोई पंखा है दस्ती। پیلی اندر خانه تاریک بود، عرضه را آورده بودندش هنود از برای دیدنش مردم بسی. اندر آن ظلمت همی شد هر کسی، آن یکی کف را به خرطوم افتاد، گفت همچون ناودان است این نهاد. آن یکی را دست بر گوشش رسید، آن برو چون بادبیزن شد پدید. آن یکی را کف چو بر پایش بسود، گفت شکل پیل دیدم چون عمود. آن یکی بر پشت او بنهاد دست، گفت خود این پیل چون تختی بوده است. هر کسی یک چیزی گفت، اما نکته مهم این هست که در کف هر کس اگر شمعی بودی اختلاف از گفتشان بیرون شدی. जो शेर पढ़ा उसमें हर एक का हाथ जहाँ लगता था वो अपने उस एहसास की वजह से एक अपनी तफसीर करता था, बयान करता था कि अब ये क्या चीज़ है। और अगर उनमें से उनके पास शमा होती और अगर उनके हाथ में शमा होती और वो रोशनी देती तो उनको पता लग जाता कि क्या चीज़ है और उनमें किसी तरह का कोई इख्तिलाफ बाकी न रहता। و یک مثال دیگه ای از مولانا عرض کنم که مولانا میگه در میان یهودیان یک شاهی بود که با مسیحیان جنگ و گداز داشت. मौलाना एक और शेर में एक और मिसाल देते हैं कि ऐसे बादशाह के बारे में जो कि यहूदियों के इलाके का बादशाह था और मसीहियों के साथ वो बरसर पैकार था, जंग लड़ता। چقدر این شعر مولانا مطابق با جامعه امروز و دنیای امروز و عصر امروز ما هست. और ये शेर मौलाना का आज के दौर, आज के मुआशरों के बिल्कुल आज के मुआशरों को कितना सही तरह बयान करता है। این حاکم یهودی در واقع احول بود، یعنی یک چیز را دو چیز میدید. ये जो यहूदी बादशाह था ये अहवल था। अहवल ऐसे शख्स को कहते हैं जिसको जो एक चीज़ है वो दो दो नजर आती हैं। یک استاد احولی را گفت که فلان شیشه را، فلان لیوان رو برای من بیار، اما اون احول چون دقیق نمیدید گفت از این دو شیشه کدام رو برای شما بیارم، اما یک شیشه بیشتر نبود. استاد گفت یک شیشه بیشتر نیست. احول گفت که آیا منو مسخره میکنید؟ گفت نه. اصرار کرد. احول گفت پس یکی رو بشکن دیگری رو بیار. وقتی اونو شکست دیگه شیشه باقی نماند. तो उस्ताद ने उस अहवल को कहा कि ये एक शीशे की बोतल है, ये उठाओ। उसने कहा कौन सी वाली बोतल, क्योंकि उसे एक बोतल की जगह दो बोतलें नजर आ रही थी। और उसने कहा कौन सी बोतल। उसने उस्ताद ने कहा कि एक ही बोतल है, उसको उठाओ। उसने गुस्सा किया और बताया कि यहाँ दो बोतलें हैं, आप मुझे वाज़ेह बताएं कौन सी उठानी है। फिर उसने कहा कि आप एक पत्थर उठाओ और एक बोतल को तोड़ दो। مولانا میگه این پادشاه یهودی که خود را پیرو عیسی میدونه بین